अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है व्यूअर्स? ठीक ठाक है। शुरू करते हैं आज का व्लॉग, हमारे साथ रहिएगा। मैं हूं आपकी सिस्टर सबा खान। शुरू करते हैं आज का व्लॉग, लेकिन उससे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक किया करें, शेयर किया करें। जब आप लाइक करते हैं तो साथ ही घंटी का बटन भी दबा दिया करें। उससे क्या होता है कि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल जाया करेगा। जी तो व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों से एक वाक़या जो है वो शेयर कर रही हूँ आप लोग के साथ। एक बद्दू का वाक़या, एक सीधे साधे देहाती बंदे का, कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होता है। क्योंकि जो देहाती लोग होते हैं, आपको पता है, वो बड़े ही सीधे साधे होते हैं, लेकिन इतना सीधा साधा भी बंदे को नहीं होना चाहिए। इंसान को पता होना चाहिए कि वो कौन सी जगह पे खड़ा है, किस जगह पे खड़ा है और मौका कौन सा है, और सामने जो बैठा हुआ शख्स है वो कौन है। इतना इल्म होना चाहिए इंसान के पास कि इतना सीधा भी नहीं बंदे को होना चाहिए कि उसको पता ही ना चले कि मैं कहाँ खड़ा हूँ, मुझे क्या मिल सकता है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में खड़े हो, उनके कदमों में हो, तो फिर तो पूरी कायनात भी मांगे तो कम है, आखिरत और दुनिया दोनों मांगे तो कम है। वो बेचारा सीधा साधा बद्दू था, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे, वो बातें करता रहा, वो खामोश रहे। लेकिन वो जब नहीं टला, सीधा साधा था, देहाती था, नहीं टला, बातें करता रहा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अच्छा पूछ, क्या पूछता है तू, मांग, क्या मांगता है। तो वो देहाती कहने लगा कि मुझे जी एक सफ़र लंबा है। हज़रत अली शेर खुदा भी बैठे हुए थे, हज़रत अली भी बैठे हुए थे। वो कहने लगे, उनका ख्याल था कि ये अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तो बहुत कुछ मांगेगा, ये ज़रूर जन्नत का सवाल करेगा, क्योंकि जगह ही ऐसी पे खड़ा है। और फिर इजाज़त मिल गई है। जब आपको इजाज़त मिल जाए कि हाँ ये लो झोली खुली है, जो उठाना है उठा लो, जो मांगना है मांग लो। तो फिर दो हस्तियाँ ऐसी हैं, एक अल्लाह ताला और दूसरा उसके नबी, औलिया इकराम, सहाबा इकराम। ये ऐसी हस्तियाँ हैं, अगर आप लोगों को, हमको मौका मिले तो इनसे वो चीज़ें मांगो जो दुनिया में हो, आखिरत में हो, और दुनिया के हर कोने में हो, और अनमोल से अनमोल हो। वो चीज़ें हमें मांगने चाहिए जब अल्लाह से मांगे और अल्लाह के नबी से मांगे। पंजतन पाक के सदक़े में मांगे, मौला अली शेर खुदा के सदक़े में मांगे, तो यकीन करें वो झोलियाँ भर देते हैं। उनके ख़जानों में कोई कमी नहीं है, उनके ख़जाने भरे हुए हैं। तो हमें मांगना चाहिए, ना कि इस बद्दू की तरह सादगी दिखानी चाहिए। कोई जगह होती है जहाँ चुप रहना चाहिए, क्योंकि जब आप बंदे के आगे झोली पिलाएंगे तो फिर सोच समझ तो आ ही जाती है, बंदे को सोचना पड़ जाता है। लेकिन जब अल्लाह, नबी और उसके प्यारों के आगे आप झोली पिलाएं, तो फिर तो उनको बोलें कि जो डालना है डाल दें जी, मैं तो खाली हाथ हूँ, मेरी झोली में दुनिया की खुशियाँ भी डालें, मेरी झोली में आखिरत की भी। तो बात बनती है, जैसा वो कहते हैं ना, कौन देता है देने को मुँह चाहिए। तो जनाब, जब आप ऐसी हस्तियों के पास खड़े हो ना, तो फिर ना शर्माएं, ना झिझकाएं, फिर तो बस अल्लाह से वो मांगे जो आपको उम्मीद रखते ही नहीं है। ठीक है या नहीं है, इस तरह। तो वो बद्दू कहने लगा, या रसूलल्लाह ने फरमाया कि मांगो, क्या मांगते हो। हज़रत अली शेर खुदा का ख्याल था, हज़रत अली का, कि जनाब ये तो जन्नत मांगेगा, क्योंकि दुनिया में हमें क्या चाहिए। दुनिया तो सारी देख ली, अपने देख लिए, बेगाने देख लिए, नहीं देखी तो जन्नत का मज़ा नहीं देखा, जन्नत ही नहीं देखी। जहाँ पे हमारा सोना कमली वाला होगा, हमें तो वो जगह दिखाए अल्लाह कि हम अपने सोने का दीदार करें। दुनिया देख ली, बहुत खूबसूरत बनाई है अल्लाह ने, बहुत सोहनी है दुनिया। अल्लाह हमें तो वो जगह दिखा जहाँ तेरे प्यारे हैं, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, जहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे हैं, जहाँ पे हज़रत अली शेर खुदा हैं, जहाँ पे हज़रत यूसुफ हैं, जहाँ पे बीबी मरियम है, जहाँ पे बीबी ज़ैनब होंगी, जहाँ पे बीबी रबाब होंगी, जहाँ पे मौला अली होंगे। हमें तो अल्लाह वो दर दिखा। बहुत दिल करता है कि उनके भी चेहरे काश हम उस दौर में होते। फिर यह भी ख्याल आता है कि अल्लाह को पता है कि हमारे लिए कौन सा दर बेहतर था, कौन सा दौर बेहतर था। इसलिए अल्लाह ने हमें उस दौर में पैदा नहीं किया, लेकिन वो दौर बहुत अच्छा दौर था, वो प्यारों का दौर था, वो हज़रत उस्मान गनी का दौर था। फ़ारूक आज़म के दौर में होते तो क्या शान होती। दुनिया में कोई हमारा भी किस्सा सुनाने वाला होता, कोई हमारे भी अनाड़ियों के भी किस्से होते, कोई हमारे बदनसीबों के भी कोई सोने सोने भोले वाले। जिस तरह इस बद्दू के, बद्दू है, सीधा साधा है, लेकिन
آج میرے جیسا بھی بندہ اس کا نام لے رہا ہے، وہ مجھ سے بھی افضل ہے۔ بے شک وہ سیدھا سادہ تھا، لیکن وہ مجھ سے بھی نمبر لے گیا، وہ آپ سے بھی نمبر لے گیا۔ تھا تو دیہاتی، لیکن کھڑا کہاں تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں، ان کے دربار میں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بولا کہ مانگ کیا مانگتا ہے؟ سب نے کہا کہ یہ تو جنت مانگے گا، لیکن اس نے کہا کہ مجھے سفر بہت لمبا ہے، مجھے ایک اونٹ دے دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور بولا کہ جا دیا اونٹ، کچھ اور بھی مانگ لے۔ اس کو پھر موقع دیا نبی پاک نے۔ تو پیارے اللہ کے نبی کے پیارے کہنے لگے، حضرت علی کہنے لگے کہ ہمارا خیال تھا اس کو دوبارہ موقع ملا ہے تو یہ ضرور جنت کا سوال کرے گا، کیونکہ اب اسے پھر موقع مل گیا تو وہ جنت ہی مانگے گا نا۔ سفر کے لیے تو سواری مانگ لی اور مل بھی گئی۔ تو وہ بدو بیچارہ سیدھا سادہ پینڈو بندہ کہنے لگا جی مجھے ایک کجاوا دے دے اونٹ کے اوپر رکھنے کے لیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا کجاوا بھی دیا تجھے۔ تو حضرت علی کہنے لگے کہ ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، ہم لوگ پھر کہ یہ اس نے کیا مانگا ہے۔ خیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور اس کو پھر بولا کہ مانگ کیا مانگتا ہے۔ تیسری دفعہ پھر اس کو موقع مل گیا، گولڈن چانس مل گیا اس کو، بولا کہ مانگ کیا مانگتا ہے۔ تو وہ حضرت علی کہنے لگے کہ واہ اب یہ جنت ہی مانگے گا، کجاوا مل گیا، سواری مل گئی سفر کے لیے، اب اور کیا مانگے گا؟ جنت ہے نا جو نہیں ملی۔ تو وہ بدو بیچارہ سیدھا سادہ اناڑی بندہ ہماری طرح کا کہنے لگا کہ جی سفر بہت لمبا ہے تو مجھے پھر آپ نے اگر دینا ہی ہے تو کرایہ دے دیں، آنے جانے کا کرایہ دے دیں۔ تو ہمارے نبی پاک نے فرمایا کہ تجھ سے اچھی تو وہ بڑھیا تھی، تجھ سے اچھی تو وہ بڑھیا تھی جس نے مانگا بھی تو کیا مانگا، تو اس بڑھیا سے بھی کیا گزرا۔ تو حضرت علی شیر خدا کہنے لگے کہ ہم نے پوچھا کہ یا رسول اللہ کون سی بڑھیا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم فرمایا تھا، انہوں نے بولا کہ میں یہاں سے جانا چاہتا ہوں، تو خداوند کریم نے ندا لگائی کہ ٹھیک ہے تو یہاں سے جا رہا ہے تو چلا جا، لیکن ساتھ جاتے ہوئے حضرت یوسف علیہ السلام کا تابوت بھی لے جا۔ وہ کہنے لگی کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے، مجھے کوئی رستہ دکھائیں، کوئی بندہ دکھائیں، کوئی اشارہ دے دیں کہ جس سے مجھے پتہ چل سکے، جس سے میں معلوم کر سکوں کہ وہ کہاں ہے تابوت، مجھے تو پتہ ہی نہیں ان کا مزار کہاں ہے۔ تو انہوں نے لوگوں سے پوچھا تو لوگوں نے بتایا کہ ایک بڑھیا ہے، اس بڑھیا وہ بہت پرانی بڑھیا ہے، اس کو پتہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا تابوت کہاں ہے، تو اس بڑھیا کے پاس چلے جائیں۔ وہ بڑھیا کے پاس گئے تو بڑھیا سے کہنے لگے کہ اماں وہ حضرت یوسف علیہ السلام کا کدھر ہے تابوت، مزار کہاں ہے؟ تابوت لے کر جانا تھا لیکن لوگ تو مزار ہی۔ تو وہ کہنے لگے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بڑھیا سے کہ اماں وہ حضرت یوسف علیہ السلام کا تابوت کہاں ہے؟ تو بڑھیا بہت مطلب عمر گزار عورت ہوتی ہے، بوڑھی اماں جو ہوتی ہیں، بوڑھے جو ہوتے ہیں جب ضعیف ہو چکے ہوتے ہیں نا، وہ یقین کریں وہ ہم جیسے جوانوں سے 1000 درجے بہتر ہوتے ہیں۔ انہوں نے دنیا کی لذتیں، نمکین، کھٹا، میٹھا، کوڑا ہر دور دیکھا ہوتا ہے، ان کو چاہیے ہوتی ہے تو صرف جنت۔ تو اس بڑھیا نے کیا سوال کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہ میں بتاؤں گی لیکن میری ایک شرط ہے۔ انہوں نے بولا کہ کیا شرط ہے؟ کہنے لگی کہ میں آپ کے ساتھ رہنا چاہوں گی جنت میں، آپ کے گھر کے ساتھ میرا گھر ہو۔ انہوں نے یہ نہیں بولا کہ مجھے جنت دیں گے یا مجھ سے جنت کا وعدہ کریں گے۔ اس بڑھیا نے دیکھی کیسی کروڑوں کی بات کی، خربوں کی بات کی۔ اس نے بولا کہ ٹھیک ہے میں آپ کو ان کے مزار تک لے چلتی ہوں، آپ مجھ سے وعدہ کریں کہ آپ اپنے گھر کے ساتھ میرا گھر بنائیں گے، میں جہاں آپ کا جنت میں گھر ہوگا وہیں آپ میرا گھر بھی وہیں ہوگا جہاں آپ کا گھر ہوگا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس بدو سے اچھی تو وہ بڑھیا تھی، بے شک وہ بوڑھی اماں تھی۔ ہمیں بھی ایسا ہی اللہ تعالیٰ بنائے، ہمیں بھی ایسا ہی بننا چاہیے، ایسا، کیونکہ دنیا کی لذتوں میں کیا رکھا ہے؟ یہ وقت گزاری کا سماں ہے، کچھ بھی نہیں، مہمان ہیں 2 گھڑی کے، آئے ہیں چلے جائیں گے، 100 سال بھی گزار کے جائیں گے، نہ ہماری آرزویں ختم ہوں گی، اللہ کی ذات جانتی ہے، نہ ہماری خواہشیں ختم ہوں گی، نہ زبان کی لذتیں، لیکن جب جائیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں جنت کے نظارے کرائے، جنت کے مزے، کہ ہمیں وہ لذتیں اللہ تعالیٰ جنت کی عطا کرے۔ دنیا کے پھل کوئی ملا کوئی نہ ملا، کوئی مہنگا نہیں لیا، جنت کے مزے اور جنت کے میوے اللہ تعالیٰ ہماری اولادوں کو بھی دے، ہمیں بھی دے، اور ہمارے جیون ساتھی کو یعنی کہ میرے انہوں کو بھی دے۔
اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، مسکراتے رہیں پھولوں کی طرح.